अस्सलाम वालेकुम। न्यूज एट 5 के साथ मैं हूं अबीर हुसैन। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। मुल्क के मारूफ सनतकार सिराज कासिम तेली दुबई में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। सिराज कासिम तेली गुज़िश्ता कई रोज से दुबई के अस्पताल में जेर इलाज थे। सिराज कासिम तेली कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के चेयरमैन भी रहे। कराची ऐवान सनत वजारत का 3 रोजा शोक का ऐलान, तिजारती सरगर्मियां मुअत्तल। मारूफ बिजनेसमैन और कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक चेयरमैन सिराज कासिम तेली के इंतकाल पर सूबाई बल्दिया सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह, वज़ीर तालीम सईद गनी, कायद हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असेंबली फिरदौस शमीम नकवी और PTI कराची के सदर खुर्रम शेर ज़मान ने अफसोस का इज़हार किया और दुआ की है कि अल्लाह उनकी पसमानदगान को सब्र जमील और इस नुकसान को बर्दाश्त करने की हिम्मत अता फरमाए। कराची की फिजाएं दोबारा खतरनाक हद तक आलूदा हो गईं। पीर की रात एक मरतबा फिर शहर की फिजाएं खतरनाक हद तक आलूदा रहीं और दुनिया के आलूदा शहरों की फहरिस्त में लाहौर तीसरे, जबकि कराची चौथे नंबर पर रहा। कराची की फिजाओं में आलूदा ज़रात की मिकदार 244 और लाहौर में 257 रही है। मुल्क में कोरोना वायरस से एक रोज में रिकॉर्ड 89 अमवात, जबकि मजीद 2885 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। इससे कबल 8 जुलाई को मुल्क में कोरोना से 83 अमवात हुई थी। मुल्क में कोरोना से हलाकतों की तादाद 8487 हो गई। सरकारी एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना मुस्बत आने की शरह 8.4% रही। कोरोना केसेस में कराची सबसे आगे। NCOC के मुताबिक मुल्क में कोरोना के सबसे ज्यादा मुस्बत केसेस का तनासुब कराची में 21.80% है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना केसेस में दूसरे नंबर पर मीरपुर आजाद कश्मीर है, जहां मुस्बत केसेस का तनासुब 18.31% रहा। सिंध में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 13.87% है। कराची की सिटी कोर्ट में छत गिरने के बाद 3 अफराद जख्मी हो गए, जबकि 2 गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा। जख्मी होने वाले अफराद को ईदी एम्बुलेंस के जरिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। सिंध हाई कोर्ट ने एडमिनिस्ट्रेटर कराची इफ्तिकार शिलवानी को बेवकूफ 2 ओहदों का चार्ज देने के खिलाफ दरखास्त से मुतालिक केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने डेपुटेशन पर पोस्टिंग और अफसरान को इजाफी चार्ज देना गैर कानूनी करार दिया था। दरखास्त गुजार महमूद अख्तर नकवी एडवोकेट का मौक़िफ़, जाए अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया। गुलशन इकबाल में लूटमार की वारदातें मामूल बन गईं। गुज़िश्ता रोज होने वाली डकैती की CCTV फुटेज K21 न्यूज को मौसूल। कम 1.5 साल से ये रोड खराब है शाहिदाबाद का, और 1.5 साल से ये रोड खराब पड़ा हुआ है, कड़े कड़े बना हुआ है, जगह जगह ये खराब है, आपके सामने है। और यहाँ दुश्वारी है लोगों को, और इसके ऊपर कोई अमल दरामद नहीं हुआ और रोड खराब होते जा रहे हैं। बराए मेहरबानी करके 2 साल से लोग मिट्टी खा रहे हैं, यहाँ से सब मिट्टी उठती गाड़ियाँ, भारी गाड़ियाँ जाती हैं यहाँ से। कायद का शहर तबाही के दहाने पर, इदारों की नाअहली से मली की अहम शाहराहें टूट फूट के शिकार, जगह जगह गड़े, हादसा मामूल बन गए। इस इलाके में आया, मैंने कभी पानी खत्म देखा ही नहीं रोडों पे। सेवरेज लाइन भी ऐसे बंद होते हैं और नाले भी बंद होते हैं। ये नाला काफी अरसे से बंद है, जिसका पानी हमारे घरों में बारिश में आता है और ये सारे लोगों को इससे परेशानी होती है। सड़क भी खराब हो रही है, दुकानों के अंदर भी आता है और गंदगी बीमारियां फैलती हैं। यहाँ पर कचरे के ढेर से, गलाजत से बदबू आती है। क्या शहर कायद यतीम हो गया? बहते नाले, उबलते गटर, अवाम दरबदर। फरंगी बिलाल कॉलोनी मसाहों की मंजिल। रहनुमा नून लीग मरीम नवाज ने कहा कि PDM में सारे ऑप्शन जेर गौर हैं। लाहौर जलसे से फनानों की जान निकली हुई है। PDM की तहरीक अवामी है, ये नहीं रुकेगी। लाहौर के जलसे से उनकी जान निकली हुई है। हुकूमत अब खुद जाने वाली है, उसकी FIR कहीं
ایکسٹینڈ نہیں کرتی، تحریک حکومت کو گھر بھیج کر دم لیں گی، سابق روانگی سے قبل میڈیا سے گفتگو۔ مسلم لیگ نون کے ارکان اسمبلی نے استعفے قیادت کو بھجوانے شروع کر دیے۔ ساتھی ذرائع کے مطابق لاہور سے ایم این اے افضل کھوکھر، ایم پی اے سیف کھوکھر نے قیادت کو استعفے بھیج دیے۔ ادھر معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب فردوس عاشق اوان کا دعویٰ ہے کہ نون لیگ کے بہت سے ارکان اسمبلی ہم سے رابطے میں ہیں۔ عمران خان کے ٹیبل پر پاکستان کو ترقی دینے کی کوئی فائل نہیں۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے کہا کہ پچھلی آٹا چور کی ترجیح صرف شہباز شریف پر نیب کر دی ہے۔ سلیکٹڈ ٹولہ آج ہچکولے کھا رہا ہے۔ ڈر و خوف میں مبتلا سلیکٹڈ ٹولے کی ترجیح ہے کہ شہباز شریف کو ڈاکٹر تک رسائی نہ دی جائے۔ معروف عالم دین مفتی ظہرعلی خان کی نماز جنازہ ادا کر دی۔ تدفین احسن آباد کراچی واقع مدرسے کے احاطے میں کر دی گئی۔ نماز جنازہ تدفین کے موقع پر علماء کرام، مدارس کے طلبہ، سیاسی جماعتوں کی رہنماؤں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ جامع احسن العلوم کراچی کے محتمم معروف عالم دین مفتی ظہرعلی خان گزشتہ روز انتقال کر گئے تھے۔ دسمبر کے آخری 10 دن کے دوران کراچی میں بارش ہو سکتی ہے۔ موسم کی خبر دینے والوں نے کہا کہ مغربی سسٹم کے باعث کراچی میں جمعہ تپیر درجہ حرارت میں کمی کا امکان۔ شیر شاہ سوری کی عہد حکومت میں شہر کی بنیاد کے ساتھ ہی تعمیر کی گئی۔ رنانا فوٹ کے نواحی علاقے شیر کی گڑھ کی جامع مسجد فن تعمیر میں اپنی نظیر نہیں رکھتی۔ کئی خصوصیات کی حامل یہ مسجد شیر گڑھ کی پہچان ہے۔ دادو کے 2 بھائیوں کا کارنامہ، پاکستانی باشندوں نے عرب امارات میں ورلڈ ریکارڈ بنا کر ملک کا نام روشن کر دیا۔ بابر علی سومرو اور راجہ سومرو نے سینڈاس کا شاہکار 10 گھنٹے میں تیار کیا۔ اس فن پارے کی نمائش ابو ظہیر میں کی گئی اور اسے گنیز ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا سینڈاس ہے۔ شوبز انڈسٹری کے مقبول اداکار عدنان صدیقی کبھی اپنی اداکاری سے سب کا دل جیت لیتے ہیں تو کبھی سریلی بانسری بجا کر مداحوں کو اپنا گرویدہ بنا لیتے ہیں۔ اس بار انہوں نے پیانو پر تنہائی ڈرامے کی دھن بجا کر مداحوں کا دل جیت لیا۔ چھوٹی بہر کے بڑے شاعر ناصر قاسمی کا آج 95واں یوم پیدائش منایا جا رہا ہے۔
ناصر کاظمی کی شاعری میں شدت اور ترقی نہیں بلکہ احساس کی ایک دھیمی جھلک ہے جو روح میں اترتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ ناصر کاظمی 1972 میں معدے کے کینسر میں مبتلا ہو کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن ان کے الفاظ آج بھی ہر سو خوشبو پھیلا رہی ہیں۔ پاکستان کے معروف اداکارہ رانی کے مداح آج ان کا 74واں یوم پیدائش منا رہے ہیں۔ چاکلیٹی ہیرو وحید مراد کے ساتھ ان کی فلم میں جوڑی فلم بینوں میں بے حد پسند کی گئی۔ اردو کے ساتھ ساتھ رانی نے پنجابی فلموں میں بھی نمایاں کامیابی حاصل کی۔ Space agencies are predicting an extinction level event. We're gonna get together. All right, get up. We're just trying to get to safety. They've been tracking the military flights to bunkers in Greenland. It's our only chance. Perimeter breach. Perimeter breach. Runway 33. I was shot! They shot! I was shot! اور قدرتی آفت نے زمین پر تباہی مچا دی۔ ہالی ووڈ کی سنسنی خیز فلم گرین لینڈ کا ٹریلر جاری کر دیا۔ فلم آئندہ سال نمائش کے لیے پیش کی جائے گی۔